खबर शामिल करते हैं मरीदके से अपने रिपोर्टर इमरान अली भट्टी की इस रिपोर्ट में। मरीदके में आतिशबाजी बनाने वाले 15 कारखानों ने बच्चों के हाथों स्कूल जाने की उम्र में बारूद थमा दिया। कारखाना मालकान बच्चों और खवातीन से बारूद तैयार करवाते, कारखानों के बाहर ताले लगवाकर अंदर ना होने का ढोंग रचाते हैं। हयात टाउन, बसरा कॉलोनी, भिंगावाला रोड, हदूद की और गली मोहल्लों बाजारों में मुतअद्दिद कारखाने, बाजारों में दुकानात और गोदाम कायम हैं। इंतजामिया बेखबर, बारूद बनाने वाले कारखानों से इलाका मकीन गैर महफूज है। माजी में भी मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ कारखानों में बारूद फटने से हादसात में जानें ज़ाया हो चुकी हैं। बच्चों के स्कूल जाने की उम्र में वालिदैन ने बच्चों को आतिशबाजी के कारखानों में बारूद तैयार करने के लिए बिठा दिया है। अक्सर बच्चों ने मीडिया से शिकवे कर दिए कि हम स्कूल जाना चाहते हैं, लेकिन वालिदैन ने यहाँ बिठा दिया है। खबर शामिल करते हैं झेलम से। मिर्जा अब्दुल जब्बार की रिपोर्ट के मुताबिक आरपीओ रावलपिंडी सैयद खुर्रम अली शाह और डीपीओ झेलम नासिर महमूद का चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से जारी जुलूस का विजिट। पुलिस अफसरान को चेक किया और अलर्ट ड्यूटी सर अंजाम देने की हिदायत दी। सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात का भी जायजा लिया। डीपीओ झेलम ने आरपीओ रावलपिंडी को सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात के बारे में ब्रीफ किया। आरपीओ रावलपिंडी और डीपीओ झेलम ने जुलूस के मुंतजमीन और शुरा से भी मुलाकात की और जुलूस के हवाले से मुनासिब हिदायत जारी की। शुरा को चेकिंग के बाद दाखिले की इजाजत दी जा रही है। इमारतों पर माहिर निशानाबाज तैनात किए गए हैं। चेहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मौका पर शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए तमाम इकदाम उठाए जाएं। आरपीओ रावलपिंडी सैयद खुर्रम अली शाह पुलिस अफसरान और जवान चेहलम के दौरान अलर्ट ड्यूटीज सर अंजाम दे रहे हैं। खबर शामिल करते हैं मरीदके से। तहसील रिपोर्टर इमरान अली भट्टी की इस रिपोर्ट में मरीदके लेस्को वापटा केनाल पार का बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। दर्जनों बिजली चोर रंगे हाथों धर लिए। सर्कल इंजीनियर शेखपुरा नजमुल हसन और एक्सियन लेस्को डिवीजन मरीदके कामरान नवीद की ज़ेरे हिदायत एसडीओ लेस्को वापटा सब डिवीजन केनाल पार्क मरीदके महमूद अली ने जोनल सेक्रेटरी डिवीजनल चेयरमैन लेस्को वर्कर्स यूनियन डिवीजन मरीद के मियां अजहर इकबाल, डिवीजनल सेक्रेटरी गुलाम मुर्तजा समेत दीगर टीम के हमरा बिजली चोरों की रोकथाम के लिए भटियावाला, गाजर गोला और भिंगावाला वगैरह में बिजली चोरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन के दौरान दर्जनों बिजली चोरों को रंगे हाथों पकड़कर इनके बिजली के कनेक्शन काटने के अलावा 100 kV ट्रांसफार्मर और दर्जनों मीटर अपनी तहवील में ले लिए। मियां चलो से खबर शामिल करते हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना मोहम्मद इशफाक खान की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल 12 सितंबर 23 डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना उमर फारूक ने कहा है कि इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पंजाब पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक पुलिस लाइन में पुलिस से मुलाजमीन कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल के ओहदा पर तरक्की के लिए जदीद तकाजों के मुताबिक लोअर क्लास कोर्स जारी है, जहाँ इन्हें बेहतरीन पेशा वराना खिदमात फराहम की जा रही हैं। कांस्टेबल्स और लेडी कांस्टेबल्स को पुलिस लाइन डीपीओ ऑफिस के मुख्तलिफ ब्रांचेस और थाना जात के मुख्तलिफ शोबाजात में ट्रेनिंग के दौरान कवानीन, इखलाकियात, किरदार साजी, मसल राइटिंग, पुलिस प्रैक्टिकल वर्क, ज़ाब्ता फौजदारी, कानून शहादत और जिस्मानी फिटनेस की तरबियत समेत रेस्क्यू 1112 के इंस्ट्रक्टर्स की जानिब से सर्विसेज, फर्स्ट एड एंड सेफ्टी बारे ट्रेनिंग दी गई, जिसका मकसद किसी भी किस्म की इमरजेंसी सूरत हाल पेश आने पर बेहतर अंदाज में अपनी और दूसरों की जान और माल की हिफाजत करना है। इस मौके पर सेफ्टी ऑफिसर मोहम्मद यासिर और रेस्क्यू इंस्ट्रक्टर बशीर अहमद भी मौजूद थे। डीपीओ ने रेस्क्यू 1112 के ऑफिसर्स की जानिब से एक रोज़ा तरबियत फराहम करने पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ज़हीर अनवर जपा ने कहा है कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए फील्ड में मौसल अंदाज में काम किया जाए और इस सिलसिला में डिस्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट कमेटी के अरकान मुतहरिक अंदाज में काम करें। ये हिदायत उन्होंने आज यहाँ अपने दफ्तर के कमेटी रूम में बिजली चोरी की रोकथाम के हवाला से डिस्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट कमेटी के मुनक़िदा इजलास की सदारत करते हुए दी। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद सरवर, जिला भर के असिस्टेंट कमिश्नर्स एसई मैपको अजमत अली, एक्सीएन मैपको शेराज गफूर, अब्दुल अजीज शेख और सिस्टम नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद अजीम जिशान समेत मुतल्लिका महकमों के अफसरान मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए मैपको की जानिब से तहसील की सतह पर कायम कमेटियां फ़ाल अंदाज में काम करें। इजलास में बताया गया कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर के दफ्तर में कंट्रोल रूम कायम है। कंट्रोल रूम के नंबर मुकम्मल तौर पर फ़ाल हैं। डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर जपा ने हिदायत की कि पब्लिक या मैप को अफसरान की जानिब से डिस्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट कमेटी और बिजली चोरी के केसेस मौसूल होने पर फौरी तौर पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए और बिजली चोरी साबित होने पर मुतल्लिका थानों में FIRs दर्ज कराई जाए। इस मौके पर मैप को ऑफिसर ने बिजली चोरी
روکنے کے حوالہ سے بروئے کار لائے گئے اقدامات بارے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ 7 ستمبر 2023 سے 11 ستمبر کے دوران ضلع بھر میں بجلی چوروں کے خلاف کارروائی کے دوران 1,15,712 یونٹ سے زائد بجلی چوری پکڑی گئی ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ بجلی چوری کے جرم میں ملوث افراد کے خلاف متعلقہ تھانوں میں 44 FIRs درج کرائی جا چکی ہیں، جبکہ بجلی چوروں کے خلاف FIRs کے اندراج کے لیے 53 مزید درخواستیں بھی متعلقہ تھانوں کو بھیجی جا چکی ہیں۔ میلاد اسٹوڈیو خوشبوئے نعت اور بسمِ تسلیم کے زیر اہتمام سالانہ تقریب انعامات ثنائے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الحمرا ہال 3 میں منعقد ہوئی۔ اس بابرکت تقریب کی سرپرستی استاد شہزادہ ناگی نے کی۔ اس بابرکت محفل میں سید نعمان حسین شاہ جماعت علی پوری اور میاں اویس رشید سجادہ نشین حضور گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس کے علاوہ اس تقریب میں جبار مرزا، ڈاکٹر ظفر علی راجہ، چودھری غلام مرتضیٰ معصومی، ماجد جہانگیر مرزا، نصرت یاب نصرت، عمران رضا، محمد بلال نقشبندی، نعمت اللہ ارشد، محمد زاہد چودھری، ظفر اقبال اپل، حماد حسن، مبشر علی، کامران سکندر، چودھری تنویر سرور، کیسر عمران سیالوی، نوبہار شاہ، زیرک خان، سیدہ تسنیم بخاری، سیدہ مصور صلاح الدین، طلحہ نذیر اور دیگر مہمانان گرامی شامل تھے۔ اس پروگرام میں کاشف میاں قوال اور ہما عمران نے قوالیاں بھی پیش کی۔ ہما عمران اور خوشبوئے نعت کی بچیوں نے اپنی اپنی نعتیں پیش کی۔ اس کے بعد میلاد اسٹوڈیو خوشبوئے نعت کی بچیوں اور مہمانوں میں ایوارڈز اور میڈلز تقسیم کیے گئے۔ میمونہ ساجد کی تاج پوشی بھی کی گئی۔ اس پروکار تقریب کی آرگنائزر ہما عمران اور تسلیم اکرام تھی۔ خبر شامل کرتے ہیں کوٹلی لوہارا سے۔ کامران سلیری کی رپورٹ کے مطابق آج DSP صدر سرکل سیالکوٹ صابر حسین نے تھانہ کوٹلی لوہارا میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں سائلین اور عوام کی کثیر تعداد میں شرکت کی اور اپنے اپنے مقدمات کے متعلق DSP کو بتایا۔ جو DSP نے ان کے مقدمات کی تفتیش چیک کی اور متعلقہ تھانے داروں کو میرٹ پر تفتیش کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر DSP کا کہنا تھا کہ IG پنجاب کے ویژن کے مطابق DPO سیالکوٹ کی زیر نگرانی میں اگریسو پولیسنگ کی پالیسی جاری اور ساری ہے۔ اس موقع پر SHO خرم شہزاد، SI ارشد اور ASI شہباز ڈھڈی اور دیگر تھانے دار موجود تھے، جبکہ میڈیا کوریج کے لیے پریس کلب رجسٹر کوٹلی لوہارا کے صحافی بھی موجود تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق مشہور بزنس مین چودھری محمد صائم خالق کے ہمراہ ہمارے بہت پیارے بھائی، سیاسی سماجی شخصیت چودھری محمد آصف حنیف، چودھری زبیر اشرف سلالہ میں وادی دربات، چودھری صائم خالق کے دوست چودھری زاہد جٹ آف فیصل آباد کی دعوت پر پہنچے۔ میزبان چودھری زاہد جٹ، چودھری وقاص آف لاہور، بزنس مین محترم زین بٹ آف گجرانوالہ نے ریڈ کارپیٹ پر پرتپاک استقبال کیا، جو اپنی مثال آپ ہے۔ آخر میں چودھری زاہد جٹ آف فیصل آباد نے اپنے مہمانوں کو جھیل میں کشتی پر سفر کروایا اور کھانے کا اہتمام کیا۔ بتاتے چلے کہ چودھری زاہد جٹ، بزنس مین زین بٹ وقاص، چودھری محمد صائم خالق مشہور بزنس مین کے بہت اچھے دوست ہیں۔ چودھری محمد صائم نے چودھری زاہد جٹ، چودھری وقاص کا اپنی مہمان نوازی پر شکریہ ادا کیا۔ آخر میں چودھری محمد آصف حنیف نے دوستی پر اشعار پڑھ کر اپنے میزبانوں کا شکریہ ادا کیا، جو کہ لازم نہ ہو وہ حق بھی ادا کرتے ہیں، دوست کچھ بھائی سے بڑھ کر بھی ہوا کرتے ہیں۔ قصور سے ہمارے بیورو چیف منصب علی بھٹی راجپوت کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی اور DPO طارق عزیز سندھو سے کسان اتحاد کے عہدیداروں کی ملاقات۔ کسانوں نے کھاد اور نہری پانی کی فراہمی، بجلی کے بلوں کی درستگی سمیت دیگر مسائل بارے آگاہ کیا، جبکہ ڈپٹی کمشنر اور DPO نے کسانوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کرائی اور متعلقہ افسران کو کسانوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے مربوط پلان تشکیل دینے کے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر کو کھاد کی سرکاری نرخ ناموں پر فروخت، ڈیمانڈ اور سپلائی کے عمل کی نگرانی کی ہدایات جاری کی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت کی ہدایات پر زراعت کی بہتری کے لیے تمام وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے اور نہری پانی چوری کرنے والے افراد کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا، جبکہ کھاد کے مقررہ قیمت پر فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا اور اس سلسلہ میں ضلع انتظامیہ کسانوں کو درپیش مسائل کے فوری حل کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہیں۔
खबर शामिल करते हैं वजीराबाद से। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मुल्क भर में बिजली चोरों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी। गैपको चीफ जाम मोहम्मद अयूब की क़यादत में रीजन भर में गैपको की सैकड़ों टीमें बिजली चोरों के खिलाफ पहले से ज्यादा मुतहरिक हैं। अब तक दर्जनों बिजली चोरों को पकड़ा जा चुका है, जिन लाखों यूनिट्स डिटेक्शन किए रिकवर किए जा चुके हैं। SE कैंट सर्कल गैपको सरदार जमशेद खान ने वजीराबाद, शाहीनाबाद और मुख्तलिफ दफातर के विजिट के दौरान बताया कि गैपको ने सार्फिन के मसाइल हल करने और बिजली चोरों को अंजाम तक पहुंचाने की ठान ली है। उन्होंने बिजली चोरों के हमले का निशाना बनने के बावजूद इस्तकामत का मुजाहरा करने वाले लाइन सुपरिटेंडेंट नवीद को शाबाश दी और कहा कि जरूरतमंद स्टाफ हमारा असासा है। हमने बिजली चोरों से घबराना नहीं। खुशी की बात है कि बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन में जिले इंतजामिया भी गैपको के शाना बशाना है। गैपको सर्विलेंस टीमों ने कामयाब कार्रवाइयों के दौरान 178 बिजली चोरों को पकड़कर इनके खिलाफ मुकदमात का अंदराज करवाया गया है। 3,71,000 यूनिट से जुर्माने कीमत में डाले हैं, जिनसे 1 करोड़ 13 लाख रुपए वसूल किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि चीफ एग्जीक्यूटिव गैपको जाम मोहम्मद अयूब की हिदायत के मुताबिक 15 रोज में बिजली चोरी पकड़ने में परफॉर्मेंस न दिखाने वाले अफसरान को फील्ड ड्यूटियों से फौरी हटाया जाएगा। बिजली चोरी और सहूलतकारी में मुलव्वस मुलाजमीन अफसरान के खिलाफ भी मुकदमात का अंदराज कराया जाएगा और इन्हें नौकरियों से बर्खास्त किया जाएगा। लगे मैंने उनका कला कमा किया और एक घर में जितने फैर थे सब पे पर्चे कराए और बिजली चोरी का वहाँ खात्मा किया। जहाँ पे 2400 यूनिट जिस गली से महीने की आती थी वहाँ 24,000 यूनिटें महीने की आना शुरू हो गई। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं हरूनाबाद से। हमारे नुमाइंदा खुसूसी लड़का बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान माशी सियासी इक्तिसादी बहरान का शिकार है। महंगाई की वजह से अवाम जिस्म और रूह का रिश्ता बरकरार रखने में नाकाम होते जा रहे हैं। कोई पुरसाने हाल नहीं। इन ख्यालात का इजहार हरूनाबाद फकीर वाली से सूबाई असम्बली के उम्मीदवार और मियाँ ग्रुप के सरबराह मियाँ अब्दुल वाहिद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन 90 रोज़ के अंदर आइन तकाजा और इलेक्शन का अल्तवा बदतरीन आइन शिकनी है। 24 करोड़ अवाम का मुतालबा है कि बर वक्त इंतखाबात का इनेकाद करवा कर मुल्क को बहरानों से निकाला जाए। मुल्क को दरपेश तमाम मसाइल का वाहिद बर वक्त इंतखाबात है। इंतखाबात में कठपुतलियाँ मुल्क के मसाइल को हल नहीं कर सकती। एक मुंतखब बाख्तियार और मैंडेट याफ्ता हुकूमत के मुस्बत फैसलों के जरिए बैनुल-अक़वामी दुनिया के साथ मामलात को आगे बढ़ाया जा सकता है। उन्होंने कहा पूरी कौम चाहती है कि इलेक्शन बर वक्त हों और मुंतखब नुमाइंदों के जरिए लॉन्ग टर्म पॉलिसियाँ तरतीब दी जाएँ। मियाँ अब्दुल वाहिद ने कहा कि अवाम का इंतखाबी निज़ाम से एतमाद उठता जा रहा है और वो मायूसी की सी कैफियत से दुचार हैं जो कि इंतहाई ख़तरनाक है। सियासी जमातों को मिल बैठ कर कौमी मसाइल के हल तलाश करना होंगे, वरना नताइज खौफनाक निकलेंगे। अवाम को रोज़गार, बिजली, तालीम, सेहत समेत बुनियादी सहूलियात फराहम करता किसी भी रियासत की जिम्मेदारी है, मगर हुकूमत को अवाम की परवाह तक नहीं है। खबर शामिल करते हैं लिया से। ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर खालिद परवेज की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर्स प्रोटेक्शन काउंसिल का इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर शर्जील हफीज वटू, कुदसिया नाज, असिस्टेंट डायरेक्टर ज़िले तहफ़्फ़ुज़ सारिफ कौंसल लिया इमरान स्तार, DSP मोहम्मद असर, मेंबरान कौंसल महर इकबाल समराई, नुज़हत यास्मीन, एडवोकेट सैयद इमरान शाह, सैयद अल्ताफ़ हुसैन शाह मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर खालिद परवेज ने इजलास से खिताब करते हुए कहा हुकूमत पंजाब सार्फिन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम उठा रही है, जिसके लिए ज़िले सारिफ अदालत का क़याम अमल में लाया गया है, जिसका बुनियादी मकसद सार्फिन में हकूक़ की बाबत आगाही फराहम करना है। उन्होंने कहा कि जो दुकानदार को नाक़िस अशिया गैर मयारी सर्विसेज फराहम करने पर 2 साल तक की सज़ा, 1 लाख तक का जुर्माना बमा हर जाने का हुक्म दे सकती है, जबकि सारिफ अदालत में केस दायर करने के लिए इल्ज़ाम दुकानदार को 15 दिन का नोटिस देना जरूरी है। सारिफ अदालत में केस दायर करने के लिए कोई कोर्ट फीस ना है। मजीद ये कि सारिफ अपना केस खुद अदालत में भी पेश कर सकता है। इजलास में असिस्टेंट डायरेक्टर इमरान स्तार ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि कानून सारिफ को इत्मीनान, हिफाजत, सेहतमंद माहौल, इंतखाब, मालूमात और शिकायत की सूरत में सुनवाई और इजाले का हक फराहम करता है। पंजाब कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के तहत रसीद का इजरा न करना काबिल सज़ा अमल करार दिया है, जिसकी सज़ा 50,000 रुपये तक की मुकर्रर की गई है। लिहाजा सार्फिन अपने हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अपने रवायती अंदाज खरीद को तब्दील करते हुए बवक्त खरीद रसीद का मुतालबा ज़रूर करे, जबकि दुकानदार कानून की पासदारी करते हुए अशिया की वापसी और तब्दीली पॉलिसी को दुकान में नुमाया जगह पे आवेज़ा करे।
اسسٹنٹ کمشنر شوکت مسیح کے حکم پر ضلع انتظامیہ کی کارروائی 1 کروڑ 10 لاکھ مالیت کی 1200 توڑے ذخیرہ کی گئی چینی برآمد کر کے گودام کو سیل کر دیا گیا۔ حکومت کے واضح احکامات کی روشنی میں اسسٹنٹ کمشنر شوکت مسیح کے حکم پر چیف آفیسر بلدیہ نارنگ عارف نواز نے نارنگ منڈی میں کارروائی کرتے ہوئے 1 کروڑ سے زائد مالیت کی ذخیرہ کی گئی 1200 توڑے چینی برآمد کر لی اور گودام کو سیل کر دیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا، کسی کو کوئی معافی نہیں ملے گی، ان کے خلاف آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے KPK کے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کے مطابق پشاور میں ایئر چیف مارشل سہیل امان نے الخدمت فاؤنڈیشن خیبر پختونخوا کے صوبائی ہیڈ کوارٹر پشاور کا دورہ کیا اور صوبائی صدر خالد وقاص سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا اور ان کو الخدمت کی صوبہ بھر میں جاری فلاحی سرگرمیوں اور منصوبوں سمیت ساتوں شعبہ جات، ڈیزاسٹر مینجمنٹ، صحت، تعلیم، کفالت یتیمہ، صاف پانی، مواخات اور سماجی خدمات کے متعلق تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ اس موقع پر سہیل امان نے الخدمت کے فلاحی خدمات اور معاشرے کی سماجی اور معاشی ترقی کے لیے کاوشوں کو سراہا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ الخدمت کی فلاحی کاموں کے فروغ میں ہر ممکن تعاون کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ان کا فلاحی ادارہ راشد میموریل ویلفیئر آرگنائزیشن اور الخدمت فاؤنڈیشن خیبر پختونخوا میں مل کر غریب اور مستحقین کی مدد کے لیے ہر ممکن قدم اٹھائیں گے تاکہ ان کی زندگی کے معیار کو بہتر بنایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ عالم آباد، سوابی اور راشد آباد سندھ میں صحت، تعلیم اور کفالت یتیمہ کے سیکٹرز میں ان کے کئی فلاحی منصوبے جاری ہیں جن سے ہزاروں خاندان مستفید ہو رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کالی کی منڈی سے۔ کالی کی منڈی تیز رفتار ایمبولینس نالے میں جا گری۔ ایمبولینس سے ڈیڈ باڈی لے کر کالی کی منڈی آ رہی تھی۔ کالی کی گاؤں موڑ پر تیز رفتار کے باعث سیم نالہ میں جا گری۔ ایمبولینس میں سوار تمام افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ کالی کی منڈی کے نزدیکی گاؤں کالی کی ٹیبا کے رہائشی غلام محمد نامی شخص نے گندم میں رکھنے والی گولیاں کھا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا، جس کی ڈیڈ باڈی کو لے کر آنے والی ایمبولینس تیز رفتاری کے باعث موڑ کاٹتے ہوئے سیم نالے میں جا گری۔ تاہم ایمبولینس میں ڈیڈ باڈی سمیت سوار 4 خواتین کو معمولی چوٹیں آئیں۔ ایمبولینس کو مقامی افراد نے اپنی مدد سے نکال لیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ بیورو چیف آفس عباس حیدر سے ناروال پولیس کی ایک اور بڑی کارروائی۔ DPO ناروال رانا طاہر رحمان خان کی سربراہی میں DSP ظفروال کی ٹیم SHO تھانہ لیسر کلاں نے 3 بھتہ خور ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ تھانہ لیسر کلاں میں بھتہ خوری کے 3 مقدمات درج ہیں۔ علاقہ میں بھتہ خوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کی وجہ سے شدید خوف اور ہراساں پایا جاتا تھا۔ ملزمان نے بھتہ کی دھمکی امیز کالز کے علاوہ مختلف لوگوں کے گھروں پر فائرنگ کر کے لوگوں سے بھتہ وصول کر کے علاقہ میں شدید خوف اور ہراساں اور دہشت کی فضا پیدا کر دی تھی، جس پر DPO ناروال نے DSP ظفروال کی زیر نگرانی SHO تھانہ لیسر کلاں کے علاوہ دیگر افسران اور ملازمان پر مشتمل ٹیم برائے گرفتاری ملزمان تشکیل دی گئی اور ٹیم کو ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ ٹیم نے بہترین کارروائی کرتے ہوئے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے انتھک محنت کرتے ہوئے بھتہ خوری کے ملزمان مطلوب عرف ملو، شہباز شریف اور شہزاد کو گرفتار کر لیا۔ ٹیم نے کمپنی سے ملزمان کے ڈیٹا تک رسائی حاصل کی۔ دوران ریمانڈ ملزمان سے ابتدائی تفتیش کے دوران بھتہ کی رقم مبلغ 20 لاکھ روپے برآمد ہو چکی ہے۔ ملزمان بھتہ خوری کے علاوہ ڈکیتی اور رابری کے دیگر مقدمات کے ریکارڈ یافتہ بھی ہیں۔ DPO ناروال نے DSP ظفروال اور ان کی ٹیم کو شاباش دی کہ انہوں نے ٹائم فریم کے اندر ملزمان کو گرفتار کیا۔ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق کمشنر لاڑکانہ ڈویژن عبدالوحید شیخ نے سیپکو حکام پر زور دیا ہے کہ وہ بغیر کسی تفریق کے غیر قانونی اور کسی بھی قسم کی بجلی چوری کو ختم کریں اور ریکوری کو بھی تیز کریں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے آج اپنے کمیٹی روم میں بجلی چوری کی روک تھام کے حوالے سے اعلیٰ سطحی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ اجلاس میں DIG لاڑکانہ جاوید جسکانی، ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ جاوید، ڈپٹی کمشنر کمبر اور SSP کمبر آصف رضا بلوچ نے شرکت کی، جبکہ ڈپٹی کمشنر شکارپور، جیکب آباد اور کشمور نے ویڈیو لنک پر اجلاس میں شرکت کی۔ اجلاس میں کمشنر نے مزید کہا کہ بجلی چوری کرنے والوں اور ادائیگی نہ کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اور اس سلسلے میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کی جائے۔ اس کے ساتھ ان لوگوں کی نشاندہی کی جائے جو اس قسم کی سرگرمیوں میں ملوث ہیں اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ میٹنگ ہر ہفتے کی ہوگی۔ کمشنر نے یہ بھی کہا کہ اس
سلسلے میں ایک پرفارما بنایا جائے جو روزانہ کی بنیاد پر ہمارے دفتر کو بھیجا جائے تاکہ ہم محکمہ داخلہ کو آگاہ کر سکیں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے DIG لاڑکانہ جاوید جسکانی نے کہا کہ سب سے پہلے بڑے نادہندگان کی فہرست تیار کی جائے تاکہ پہلے ان سے شروعات کی جا سکے، ان کے بعد کم نادہندگان کی فہرست تیار کی جائے تاکہ ان سے بھی ریکوری ہو سکے۔ اجلاس میں EC سیبکو نے بتایا کہ مجھے یہاں تعینات ہوئے 2-3 دن ہو گئے ہیں اور آنے کے بعد غیر قانونی کنیکشنز اور ریکوری والوں کے خلاف سخت آپریشن شروع کر دیا گیا ہے، جس میں کل تک لاڑکانہ میں 15 FIR درج کرائی گئی ہیں، 15 FIR کمبر میں درج کی گئی ہیں جبکہ 17 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری پوری کوشش ہے کہ بجلی چوری کا خاتمہ ہو اور اس سلسلے میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کی جائے گی۔ اجلاس میں ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ کی سربراہی میں سطح کی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جس کے ممبران SSP اور ایگزیکٹو انجینئر ہوں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔